बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर मोहम्मद फ़हीम। हम इस टाइम है फ़हीम होम्योपैथिक क्लिनिक सिटी मुजफ्फरगढ़ पे। इस टाइम मेरे कज़न, मेरे दोस्त और मेरे बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी जो वीडियो होती है वो इंफॉर्मेशन के लिए होती है, आपके फ़ायदे के लिए होती है। आज की वीडियो जो होगी ना, वो आज हमने आपको होम्योपैथिक ऐसी मेडिसिन बतानी है जो लोग दावतें ज़्यादा खाते हैं, जो लोग शादियाँ ज़्यादा, वलीमे ज़्यादा अटेंड करते हैं, उनकी वजह से मैदा डिस्टर्ब होता है, एसिडिटी होती है, गैस्ट्राइटिस होती है, कॉन्स्टिपेशन होती है, स्टमक बर्निंग होती है। उसकी वजह से आपके मसल कमज़ोर हो जाते हैं, जॉइंट पेन हो जाता है या यूरिक एसिड बढ़ जाता है। तो उसके सद्देबाब के लिए आपको आज होम्योपैथी मेडिसिन बताऊंगा। तो आज हम इकट्ठे हुए हैं, मेरे कज़न हैं और मेरे दोस्त हैं, जैसे कि मलिक मुरीद साहब मेरा एक अच्छा दोस्त है, भुट्टा साहब, इम्तियाज भुट्टा साहब मेरा दोस्त है, और भाई नईम बैठे हैं, भाई वसीम बैठे हैं और भाई नदीम बैठे हैं, और मेरा बेटा खड़ा है अहमद फ़हीम है। तो दोस्तों, आज एक दावत है हमारे अच्छे एक दोस्त की। तो अल्लाह पाक, हम एडवांस उसको देते हैं कि दुआ देते हैं अल्लाह पाक उसके रिस्क में इजाफा करे, तो अल्लाह पाक जो है ना जान और माल में बरकत दे। तो इसलिए हमने वीडियो बनाई है। तो आज हमने दावत खानी है अभी थोड़ी देर बाद में, तो पहले हमने वीडियो स्टार्ट की है। तो होम्योपैथी के हवाले से मैंने सोचा कि आप दोस्तों से होम्योपैथी मेडिसिन आपसे शेयर करूं। तो दोस्तों, अगर आप किसी वलीमे पे गए हैं, किसी दावत में गए हैं, क्योंकि दावत और वलीमे में बहुत सारी डिशें होते हैं, जैसे कि बकरा बनता है, गोश्त बनता है, मुर्गी बनती है, चावल होता है, मीठा होता है, बोतलें होती हैं, और चाय वगैरह होती है, सलाद होता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसे खाते हैं। छोटा सा ऐसा मैदा होता है तो वो बर्दाश्त नहीं करता, तो मैदा डिस्टर्ब होता है। जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने बताया, जो अलामतें आती हैं, तेज़ाबियत, कब्ज़, गैस, बदहज़मी, उल्टियाँ वगैरह, तो दो मेडिसिन आपसे मैं शेयर करूँगा। एक नॉक्समी का है, वो 200 हर बंदा घर में रख ले। जो जनरल पब्लिक ये वीडियो देख रही है उनके लिए बड़ी इंफॉर्मेशन है उस वीडियो में। तो रात को आपने नॉक्समी का 10 कतरे रोजाना आपने लेने हैं, तो इससे आपका मैदा ठीक रहेगा। एक और मेडिसिन है पल्साटिला। पल्साटिला आपने सुबह 10 कतरे रोज के लेने हैं। इससे नॉक्समी का और पल्साटिला लेने से मैदा खराब नहीं होगा, गैस नहीं होगी, कब्ज नहीं होगी, तेजाबियत नहीं होगी, मैदे में जलन नहीं होगी, यूरिक एसिड नहीं होगी। ये सारे मसाइल आपके जो जितना मैदे के है ना वो ठीक हो जाएंगे। तो होम्योपैथिक एक अच्छा इलाज है, क्योंकि ये सारे दोस्त मेरे कज़न ऑलरेडी इस चीज़ को जानते हैं कि जैसे नईम भाई हैं, उन्होंने होम्योपैथी भी की हुई है और जॉब भी करते हैं, और नदीम ने भी की हुई है, और मैं बात करता हूँ, मेरा प्यारा दोस्त इम्तियाज भुट्टा साहब बैठे हैं। तो कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। आप होम्योपैथी के हवाले से हमारे देखने वाले नाजरीन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? ये कैसा इलाज है, कितना आपने इसको पाया है? अच्छा सर, माशाल्लाह काफ़ी लोग इससे इन दवाओं से बेहतर हो रहे हैं। लेकिन माशाल्लाह ज़बरदस्त इसका जो रिज़ल्ट आता है वो माशाल्लाह आप देखेंगे, आप इसे इस्तेमाल करें, आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चलेगा कि ये कितना मुफीद है और बेहतर है। मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है ना होम्योपैथिक यूज़ करके देखें, इंशाल्लाह आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जी, भुट्टा साहब ने कहा कि होम्योपैथी अपनाएं और सेहत पाएं। इसका मफहूम यही है। जैसे इन्होंने कहा, हमारे पास जब पेशेंट आते हैं ना क्रॉनिक, जैसे मुख्तलिफ डिजीज़ के होते हैं, कैंसर है, टीबी है, अल्ट्रा है, अच्छा, और बहुत सारे जैसे यूरिक एसिड है, आर फैक्टर पॉजिटिव है, तो उनको वक्त लगता है, टाइम लगता है ठीक होते हुए। जैसे कि मुझे अब 24 साल हो गए प्रैक्टिस करते हुए, तो हमारे पास जब एक्यूट पेशेंट आता है तो नज़ला, जुकाम, बुखार, जिस्म में दर्द, वो हम एक एक दिन में एक एक पुड़िया से वो उनको ठीक करते हैं। मैं बड़े अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो मैं चाहूँगा कि मलिक मुरीद साहब को हमारे देखने वाले नाज़रीन को मैसेज देना चाहें होम्योपैथी के हवाले से। बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि होम्योपैथिक अच्छा इलाज है और हमें ये कराना चाहिए ताकि हम मुख्तलिफ बीमारियों से बच सकें। सही, ये वाकई इन्होंने बहुत अच्छी बात की है कि होम्योपैथी अच्छा इलाज है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, और होम्योपैथी अपनाने से बहुत सारी डिजीज़ से इंसान बचा जाता है। जैसा कि मैंने कल कैंप किया कलर वाली में, वहाँ पे मैंने बहुत सारे पेशेंट देखे हैं, 200 के ऊपर हमने पेशेंट देखे हैं। तो उस इलाके को नज़दीक विलेज और गाँव वगैरह ज़्यादा लगते थे,
تو وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ بچے بہت سارے ایسے بچے تھے جن میں نیوٹریشن کی کمی بہت زیادہ تھی، غذائیت پوری نہیں مل رہی تھی، وہاں کا پانی صحیح نہیں تھا، اس میں بہت سارے مسائل تھے، پانی صاف نہیں ہوتا، ان کے معدے ڈسٹرب تھے، ان کی گروتھ نہیں ہو رہی تھی، قد نہیں بڑھ رہے تھے، ان کے دماغ کی گروتھ نہیں ہو رہی تھی، بہت سارے ڈسیبل بچے تھے وہاں پہ ہم نے دیکھے ہیں، بہت سارے ایسی ڈیزیز کے وہ ہم نے دیکھے ہیں۔ اب میں بات کروں گا، میرے بھائی بیٹھے ہیں نعیم اختر صاحب، آپ کیا ہومیوپیتھی کے حوالے سے میسج دینا چاہیں گے؟ السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب یہ صحیح فرما رہے ہیں اور دوستوں نے بھی صحیح کہا ہے، ہومیوپیتھی بہت اچھا علاج ہے۔ پہلے لوگوں میں اس چیز کا رجحان نہیں تھا، اب ماشاءاللہ جیسے جدت آ رہی ہے، وقت آ رہا ہے، اس میں جو ہے نا ہومیوپیتھی لوگ زیادہ رجحان کر رہے ہیں، پیشنٹ کی ایوریج بھی ماشاءاللہ اچھی ہو رہی ہے۔ پہلے لوگ اس کے بارے میں جانتے تھے، اب ہم نے سوشل میڈیا پہ لوگوں کو آگاہی دی ہے اور یہ بہت اچھا طریقہ علاج ہے۔ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ ہومیوپیتھی کا علاج کروائیں۔ ماشاءاللہ جی، بڑی زبردست بات نعیم بھائی نے کی ہے۔ جیسے سوشل میڈیا آیا ہے تو سوشل میڈیا سے نا لوگوں میں بہت ساری اویئرنیس گئی ہے، گاؤں میں، سٹی میں، ہر جگہ، کیونکہ ہر بندہ آج کل موبائل اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے، تو اس سے بڑا افادیت ان کو ہو رہی ہے، اویئرنیس ہو رہی ہے، آگاہی ہو رہی ہے، ہومیوپیتھی اچھا علاج ہے۔ اب میں بات کروں گا، بھائی بیٹھے ہیں وسیم بھائی، آپ کیا کہنا چاہیں گے ہومیوپیتھی کے حوالے سے؟ آپ یہ بتائیں، ایک دن آپ کو ہومیوپیتھی کی ایک پڑیا سے فائدہ ہوا تو وہ ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ جی السلام علیکم۔ جی جو ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں ہومیوپیتھک کے حوالے سے، یہ بہت اچھی میڈیسن ہے، تو میں اوروں کو تو کچھ نہیں کہہ سکتا، میں اپنا کہہ رہا ہوں کہ مجھے ایک درد ہوا تھا یا بازو میں، تو ڈاکٹر صاحب کو میں کہا تھا کہ مجھے یہاں درد ہو رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ لوگ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ انہوں نے 1-2 ڈراپس میرے منہ میں ڈالے، فوراً ہی بالکل 5 منٹ سے اندر میرا درد ختم ہو گیا تھا۔ تو دوسرے دن میں ڈاکٹر صاحب میں آ کے ملا، میں نے ڈاکٹر صاحب کو کہا کہ یہ کون سی دوا تھی جو مجھے دی، کہ یہ دوا بہت اچھی تھی اور میں نے استعمال کی، صرف ایک ہی خوراک سے میں بالکل ٹھیک ہو گیا تھا۔ تو اور الحمدللہ بہت اچھی دوا ہے، اور یہ لازمی میڈیسن اور ہومیوپیتھک کے حوالے سے آپ استعمال کریں اور دوستوں کو بتائیں، یہ بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ جی دوستو، وسیم بھائی نے بتایا کہ یہ میں آپ سے ایک میڈیسن یہ شیئر کر دیتا ہوں، کیونکہ میں نے ان کی مزاجن میڈیسن سلیکٹ کی تھی، کیونکہ یہ تھوڑے سے ہیلتھی ہیں، کلکیریا کارب کی بالکل ان کی شکل ہے، سیم ایسی ہے ان کی جسامت، تو میں نے ان کو کلکیریا کارب 1 mg CM کی ایک خوراک دی تھی، اسی سے الحمدللہ یہ بالکل ٹھیک ہو گیا تھا، ان کا درد فوراً سکن ٹو میں ٹھیک ہو گیا تھا۔ اب میں لاسٹ میں دعوت دوں گا ندیم بھائی کو کہ آپ ہومیوپیتھی کے حوالے سے کوئی میسج دینا چاہیں۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کی پریکٹس بھی اچھی ہے، مظفر گڑھ میں سٹی ایریا میں نا ان کے کلینک ہے، سوشل میڈیا پہ ماشاءاللہ چھائے ہوئے ہیں، ٹورزم میں اور ادھر یوٹیوب چینل میں، ٹک ٹاک میں، فیس بک میں، ماشاءاللہ پریکٹس بھی اچھی ہے، میڈیسن بھی اچھی ہے۔ آپ کوشش کریں، یہ نہیں کہتے کہ ایلوپیتھک بھی اچھا علاج نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ اچھا علاج ہے۔ یہ جو ہومیوپیتھی ہے نا ماشاءاللہ، اس کی اگر کوئی ڈاکٹر صاحب اچھے ہیں نا، تشخیص اچھی ہے، تو اس کی میڈیسن بھی اچھی ہے۔ آپ کوشش کیا کریں ڈاکٹر صاحب کے پاس ٹائم لے کے آیا کریں، یا کسی اور کے پاس بھی جائے نا، یہ نہ کہ ہومیوپیتھک کا علاج صحیح نہیں ہے، علاج اچھا ہے، آپ ہومیوپیتھک علاج کروائیں، انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ جی دوستو، تمام دوستوں نے، تمام بھائیوں نے، سب نے ایک اچھی بات کی ہے کہ ہومیوپیتھی اپنائیں اور ہومیوپیتھی کا اچھا رزلٹ ہے، تو یہی میسج ہوتا ہے آپ تک ہم کنوے کرنے کا، آپ تک پہنچانے کا۔ تو ہومیوپیتھی اپنائیں، نسل در نسل صحت پائیں، اور آج جو 2 میڈیسن آپ کو بتائی ہیں، جنرل پبلک کو بھی بتائی ہے، جہاں ہمارے جونیئر ہومیوپیتھ دیکھ رہے ہیں وہ اپنی کلینک میں بھی ایسا استعمال کر سکتے ہیں۔ آج کل بہت ساری دعوتیں ہوتی ہیں، بہت ساری شادیاں ہوتی ہیں، وہاں پہ لوگ شادیاں کھاتے ہیں، دعوتیں کھاتے ہیں، یا گھر میں بھی 3-3 4-4 ڈشیں بن جاتی ہیں۔ تو اگر میدا آپ کا ڈسٹرب ہو رہا ہے تو یہ 2 میڈیسن آپ استعمال کریں، ناکسمیکا اور پلساڈیلا۔ ناکسمیکا رات کو استعمال کریں اور پلساڈیلا صبح استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے معدے ٹھیک ہو جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، آپ کا دوست ڈاکٹر محمد فہیم۔ اللہ حافظ۔